अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 27 अप्रैल 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्जे हमल से। आपके लिए इन चीज़ों को तरजीह देने का दिन है जो सबसे अहम है। सेजिटेरियस में चांद के साथ अपने खानदान, रिश्ते और करियर के दरमियान तवाज़ुन कायम करने की ज़रूरत होगी। आपने देखा होगा कि एक या ज़्यादा मुतज़ाद पहलू उजागर हो गए हैं। इन मौज़ूआत पर आपकी सोच और तैयारी आपको काफ़ी राहत और ज़हनी वजाहत फराहम करेगी। आज आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कदरे मायूसी महसूस करेंगे, क्योंकि अब आपके रिश्ते में कुछ इख्तिलाफ है जिसकी वजह से आप कुछ तनाव का शिकार हो रहे हैं। आपके पास अपने साथी से अपनी बात कहने की ताकत है और आपका साथी आपको निस्बतन कबूल कर रहा है। आज आप छोटी रुकावटें देख सकते हैं कि वो क्या हैं और मसाइल को तनासुब से बाहर नहीं जाने देंगे। आपके करियर के शोबे में आपके लिए कुछ सरप्राइजेस मौजूद हैं। ये हो सकता है कि जिसके साथ आप सिर्फ धीरे से वाबस्ता थे वो दर हकीकत आपके काम की कारकर्दगी देख रहा हो और बहुत मुतासर हो। आपको मुतल्लिका फील्ड में नौकरी की पेशकश मिल सकती है। अपने उफ़क़ को वसी करने के इस दिलचस्प मौके पर गौर करें। माली मुहाज पर कामयाबी आपको अपने मुकर्रर करदा अहदाफ को हासिल करने का मौका फराहम करेगी। ताहम यह आपके मुफाद में होगा कि आप मुस्बत सोच और अच्छे रवैये की मदद से अपनी कोशिशों को जारी रखें। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्जे सौर। आज आप अपने आप को एक ख़ानदानी मौके में मुकम्मल तौर पर मसरूफ़ पाएंगे और तंजीमी आजमाइशों से उतना ही लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे जितना कि खुद ये मौका। सेजिटेरियस में चांद के साथ ये मुलाकात आपको और आपके ख़ानदान को बहुत खुशी देगी और आपको एक दूसरे के करीब महसूस कराएगी। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप खुद को ज़्यादा ना थकाएं, क्योंकि आप कई घंटों तक सरगर्मियों में मसरूफ़ रह सकते हैं। अगर आज आपकी शादी या मंगनी हो रही है तो होशियार रहें कि गैर ज़रूरी झगड़े और मायूसी ना फैले, क्योंकि आज रोमांस के शोबे में कुछ छोटी रुकावटें ज़ाहिर हो रही हैं। नाशाइस्ता सितारों की पोजीशनों का असर परेशानियों का बायस बन सकता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा हम आहंगी पैदा करने की कोशिश करें। आज आपको ये देखकर खुशी होगी कि आप अपने काम के अहदाफ को पूरा करने के काबिल थे। आपके लिए कुछ डेडलाइंस आ रही हैं और शुक्र है कि आप अपना काम वक्त से पहले मुकम्मल कर सकेंगे। तलबा, आप बड़े इम्तिहान से पहले अपनी तालीम मुकम्मल करने का इंतज़ाम कर लेंगे। आज आप अपने माली इम्कानात में बेहतरी का तजर्बा भी करेंगे। इस बात के कई इशारे हैं कि आपको काम पर एक अहम जिम्मेदारी सौंपी जाने का इम्कान है, जिससे आपको मुस्तक़बिल करीब में कुछ माली इनामात मिलेंगे और इनमें इजाफा भी हो सकता है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्जे जोज़ा। आज आपका दिन अहम है। हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी की पेश करदा हर चीज़ से लुत्फ़ अंदोज़ होने के मूड में हों, क्योंकि आप आराम से हैं। सेजिटेरियस में चांद की आमद की वजह से आप मामूली हालिया तनाज़े का पुरअमन हल तलाश कर सकेंगे। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर माजी में ले जाएं और अपनी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियाँ लाने पर तवज्जो दें। आज आपको अपने प्यारे के साथ हम आहंगी का एहसास नहीं होता है। ये एक ऐसी सूरत हाल है जिससे आप बिल्कुल भी लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो रहे। इसके तदारुक के लिए अपनी अना को एक तरफ रखें और मिलकर ऐसी चीज़ें करें जिससे आप दोनों लुत्फ़ अंदोज़ हों, क्योंकि ये सरगर्मियाँ आपके दरमियान देरपा बंधन और बहुत ज़्यादा खैर सगाली पैदा करेंगी। आज अपने महबूब के साथ लुत्फ़ अंदोज़ होने की कोशिश करें। बहुत ज़्यादा काम के मुतालबात की हालिया मुद्दत के बाद आज काम दर हकीकत काफ़ी सुस्त होगा। आज का दिन छुट्टी एंजॉय करने का है। दफ्तर में आपके पूरा हफ्ते के तवील औकात के बाद आप इससे खुश हैं। आप अपने माली इम्कानात में बेहतरी का तजर्बा करेंगे। इस बात के कई इशारे हैं कि आपको आने वाले दिनों में काम पर कोई अहम जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, जिससे आपको कुछ मालियाती इनामात भी मिलेंगे। आपकी तरफ से माली कामयाबी न सिर्फ आपका नाम रोशन करेगी, बल्कि तरक्की के आला मौके की राह को भी हमवार करेगी और इसमें मुस्तकबिल में इजाफा भी होगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैंसर यानी बुर्जे सरतान। सेजिटेरियस में चांद के साथ आपको आज अपनी ज़िंदगी में ख़ास तौर पर अपने करियर में मुस्बत तब्दीलियों का सामना करना पड़ेगा। नए उफ़क़ खुलेंगे और आप अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में बड़ी पेशरफ्त देखेंगे।
تاہم اچھا موقع ہے کہ آج آپ کسی ایسے شخص سے ملیں جس کا آپ پر مثبت اثر پڑے۔ یہ مخصوص شخص ذاتی اور پیشہ ورانہ دونوں شعبوں میں آپ کی زندگی کو مثبت طور پر متاثر کرے گا۔ اس لیے بڑے خواب دیکھیں اور اپنے خوابوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ غیر ضروری بحث سے گریز کریں۔ کچھ چھوٹے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں اور آپ کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ آپ انہیں تناسب سے باہر نہ جانے دیں۔ معمولی مسائل کو جانے دیں اور آپ کو جلد ہی آپ کا رشتہ دوبارہ معمول پر آتا محسوس ہوگا۔ آپ اپنے بہترین انداز میں ہوں گے اور اپنے ساتھیوں، اپنے باس اور اپنے کسٹمرز کو متاثر کر سکیں گے۔ اپنے رابطوں کو وسیع کرنے اور ترقی پانے کے امکانات کو بڑھانے کے لیے نیٹ ورکنگ، مواصلات اور باہمی مہارتوں کا استعمال کریں۔ اس میں کچھ وقت لگ سکتا ہے، لیکن آپ آج اپنے کام میں کامیابی کے بیج بو سکتے ہیں۔ آج آپ کو کسی بھی نئے معاہدوں پر دستخط کرنے سے بچنا چاہیے۔ یہ آپ کے مفاد میں ہوگا کہ آپ اپنا نام لکھنے سے پہلے کسی قانونی پیشہ ور سے معاہدے کا جائزہ ضرور لیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آپ کی فکری پیداوار زیادہ ہوگی اور آپ اسے مستقبل کے منصوبے بنانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس کے ذریعے چاند کی آمدرفت آپ کو اپنے حالات کو بہتر بنانے کے لیے زیادہ پراعتماد اور حوصلہ افزائی کرنے کی ترغیب دے گی۔ اپنے مقاصد پر توجہ دیں اور سب کچھ منصوبہ بندی کے مطابق ہوگا۔ یہ ایسے مواقع ہیں جب آپ کو اپنی ذہنی صلاحیت کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ نتیجے کے طور پر خود پر یقین کریں اور صورتحال کو قبول کریں۔ ایک وقت میں ایک چیز کو ہینڈل کریں۔ اس طرح آپ اپنے راستے میں آنے والی کسی بھی رکاوٹ کو دور کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ آج ہوشیار رہیں کہ آپ کسی بھی وجہ سے اپنے ساتھی کو تنگ نہ کریں۔ ضرورت سے زیادہ منفی یا اپنے ساتھی سے ہر وقت شکایت کرتے رہنا ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ آپ کا ساتھی حال ہی میں آپ سے کچھ کھنچا ہوا لگ رہا ہے۔ آپ کے الفاظ پر ان پر بہت گہرا اثر پڑے گا، لہٰذا آج اس معاملے میں محتاط رہیں۔ کافی طویل غور و خوض کے بعد آپ کو معلوم ہوا ہے کہ آج آپ نے اپنے کیریئر کے حوالے سے ایک بہت اہم فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ ممکنہ طور پر اس بات پر مرکوز ہے کہ آیا ملازمتوں یا کمپنی کو تبدیل کرنا ہے۔ آپ ضروری غور و فکر کریں، یقیناً آپ صحیح نتیجے پر پہنچیں گے۔ اس بات کے امکانات بہت زیادہ ہیں کہ آپ اپنے مالی معاملات کے حوالے سے جوش و خروش کے تحت کچھ غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ اس لیے یہ آپ کے مفاد میں ہوگا کہ کام کرتے وقت اور مالی فیصلے کرتے وقت اپنے جذبات پر سختی سے قابو رکھیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلا، کیونکہ چاند سیجیٹیریس میں ہے اس لیے آپ کے پیاروں کے ساتھ میل جول بڑھے گا، جس سے آپ کو خوشی اور راحت محسوس ہوگی۔ آپ اپنے آپ کو کسی ایسی پارٹی میں پائیں گے جہاں آپ کو بڑی تعداد میں لوگوں کے ساتھ ملنے جلنے کا موقع ملے گا۔ یہ صرف ایک طویل عرصے سے کھوئے ہوئے دوست کے گھر جانا اور بہت اچھا وقت گزارنا بھی ہو سکتا ہے۔ معاملہ کچھ بھی ہو، آج آرام کرنے کے لیے ایک بہترین دن ہے۔ اپنے پیاروں کے ساتھ کسی نامور ریسٹورانٹ، فلم تھیٹر یا یہاں تک کہ کسی مال میں بھی جا سکتے ہیں۔ ایک پیارا اس وقت کسی حد تک دور نظر آتا ہے۔ پریشان نہ ہو، یہ صرف عارضی ہے۔ اس خراب موڈ اور آپ کے راستے میں آنے والی منفی توانائی پر غور نہ کریں۔ آگے بڑھیں، سب کریں اور دوستوں یا خاندان کے ساتھ کچھ ایکٹیویٹی کریں۔ غیر ضروری بحث میں نہ پڑیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ تفریح اور دلچسپ کرنے سے آپ بہت بہتر محسوس کریں گے اور حالات جلد ہی معمول پر آ جائیں گے۔ آج آپ کے کیریئر کے دائرے میں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا آپ کو اسے محفوظ طریقے سے کھیلنا چاہیے یا خطرات کو مول لینا چاہیے۔ آپ کے لیے مختلف آپشنز کھلے ہیں، جن میں سے کچھ کافی مضبوط اور کچھ زیادہ خطرناک ہیں۔ ہر آپشن کے فائدے اور نقصان کا بغور جائزہ لیں۔ کاروبار کی سست رفتار آپ کو کچھ مالی تناؤ کا باعث بن سکتی ہے، تاہم پریشان ہونے کی بجائے آپ کو اپنے کاروبار کو بہتر بنانے کے طریقے تلاش کرنے چاہیے۔ ان مختلف منصوبوں میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے محتاط منصوبہ بندی کی ضرورت ہوگی، جن پر آپ ابھی کام کر رہے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیبرا یعنی برج میزان، سیجیٹیریس میں چاند کے بعد آپ اس ہفتے ہونے والی کچھ کشیدگی اور لڑائیوں کے نتیجے میں آج تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں۔ اپنے دماغ کو آرام سے رکھنے کے لیے کوشش کریں کہ ان کے بارے میں زیادہ نہ سوچیں۔ آج چیزوں کو آسان لیں اور ہر قیمت پر لڑائی سے گریز کریں۔
दोस्तों या खानदान के साथ तनाज़ात का इंतखाब सिर्फ इस वक्त किया जाना चाहिए जब बहुत ज़रूरी हो। ज़हनी सुकून आपको आराम से रखेगा और आपके ब्लड प्रेशर को नुमाया तौर पर कम करेगा। आज रोमानवी मुहाज पर आपको इन तरीकों को देखना चाहिए जिनमें आपके पुराने वक्तों के ख्यालात आपके ताल्लुकात की राह में रुकावट हैं। अपने साथी के सामने खुलने से ना घबराएं और अपने ताल्लुकात में कुछ एक्साइटमेंट डालने के तरीकों पर तबादला ख्याल करें। आज मोहब्बत के मौके लेने का दिन है। आज आप अपने आप को ये सोचते हुए भी पाएंगे कि अपने कैरियर के उफ़क़ को कैसे बढ़ाया जाए, या तो किसी और शोबे में मूव करके या अपने कारोबार को बढ़ाकर। अपनी तमाम सलाहियतों को इस्तेमाल में लाएं। आपकी मुलाजमत के इम्कानात और आपका कारोबार आज आपके जहन से ज़रूर गुजरेगा। अपने तमाम ऑप्शंस को देखें क्योंकि इनमें से कोई एक आपको कैरियर के एक नए दिलचस्प रास्ते पर ले जा सकता है। माली मामलात में आज सिर्फ क्या सराइयों पर मबनी स्कीमों से खुद को बचाएं। अपनी अक्ल का इस्तेमाल करें और जब तक मुमकिन हो अपने पैसे को संभाल कर रखें। दूसरे आपको आपकी मेहनत से कमाई गई रकम से अलग करने की कोशिश कर सकते हैं। आज का दिन माली लिहाज से कदामत पसंद होने का है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। स्कॉर्पियो यानी बुर्जे अकरब, आप अपने आप को तवानाई से भरपूर महसूस करेंगे और ज़िंदगी के बारे में एक पुरुमीद नुक्ता नज़र हासिल कर सकेंगे। ये उम्मीद सेजिटेरियस में चांद का असर है। आपके लिए कुछ शानदार सरप्राइजेस भी हो सकते हैं और इससे आपका मूड बेहतर हो जाएगा। आप इस तवानाई को अपने खानदान और दोस्तों के दरमियान इस तरह के खुशी के जज्बात पैदा करने के लिए इस्तेमाल करें। आज आपको आपका साथी आपसे जो कुछ कह रहा है उसे बहुत गौर से सुनने की ज़रूरत है क्योंकि वो शायद उदास महसूस कर रहा है और आपसे अपनी ज़रूरियात और ख्वाहिशात का इजहार करने की कोशिश कर रहा है। अपने कान और दिल दोनों से सुने। आज का दिन आपको कैरियर के मुहाज पर कुछ कामयाबियां देखने की इजाज़त देगा। ये खास तौर पर इन मंसूबों पर लागू होता है जो काफ़ी अरसे से ज़ेरे इल्तवा हैं। ये हो सकता है कि कोई सीनियर प्रोजेक्ट में मुदाखलत करे और चीज़ों को आगे बढ़ाने में आपकी मदद कर सके। आज आपको बचत के मंसूबों पर मंसूबाबंदी करने के लिए वक्त निकालना चाहिए जो आप शुरू कर सकते हैं। आपके सामने कुछ अख्तियारात हैं जिनमें से आप इंतखाब करेंगे। जहां तक आपके कैरियर का ताल्लुक है, आप में से कुछ को कुछ उलझनों का सामना है और कुछ सवालात आपको काफ़ी अरसे से परेशान कर रहे हैं। आज एक मुमकिन हल आपके सामने आएगा। ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस ख्याल पर अमल करें, चाहे ये कितना ही स्ट्रेंज क्यों ना हो। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सेजिटेरियस यानी बुर्जे कौस, आपके बुर्ज में चांद के साथ ऐसा लगता है कि आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ें मौजूद हैं। आप में से कुछ को पेशेवराना मुहाज पर बहुत ज़्यादा पजीराई और तारीफ मिलने का इम्कान है। आपने जो मेहनत की है वो आखिरकार आपके साथियों और साहिबाने इक़्तिदार लोगों की तरफ से सराही जाएगी। इस वक्त में मुकम्मल तौर पर जज्ब हो और अपनी उलझनों से परेशान ना हो। आज आपको अपने साथी के साथ किसी गलतफहमी का शिकार होने का इम्कान है और आपको इससे निपटने का तरीका जानना मुश्किल होगा। ताहम आप अपने साथी को अपनी सफारती महारत से मुतासर करेंगे। हमेशा शफकत और मोहब्बत के साथ अपने महबूब से रुजू करें। इसका मतलब है कि आपको कोई नुकसान नहीं होगा और आज शाम बहुत बेहतर होगी। आज आप सोच रही होंगे कि क्या आपने काम की सही लाइन का इंतखाब किया है। दफ्तर में हालिया तनाव ने आपको कैरियर के मैदान में तब्दीली के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया है। यह आपके तमाम अख्तियारात पर गौर करने का एक नतीजा खेज वक्त है। अपने मैदान के अंदर और बाहर दीगर मुलाजमतों की छानबीन करके आज ही अपने कैरियर के उफ़क़ को वसी करें। आज आपको मुस्तकबिल के लिए सरमायाकारी के मुतअद्दिद अख्तियारात पर गौर करने का भी सोचना चाहिए। आगे बढ़ें और अपने स्टॉक ब्रोकर से बात करें अगर आप अभी तक स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं हैं लेकिन अपनी रिहाइश या जायदाद के अख्तियारात को बेहतर बनाने पर गौर कर रहे हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैप्रिकॉर्न यानी बुर्जे जद्दी, आज आपके घर का माहौल खुशगवार और इत्मीनान बख्श रहेगा। अपने ख़ानदान या दोस्तों से मिलने के इस मौके से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं जिनसे आप तवील अर्से से मुंसलिक नहीं हैं। क्योंकि चांद सेजिटेरियस में है इसलिए इस दिन को कुछ प्यारे दोस्तों के साथ दोबारा मिलने के लिए इस्तेमाल करें। अपनी ज़िंदगी की मोहब्बत से निपटने के दौरान मोहतात रहें क्योंकि दलाइल और झगड़े का गालिब इम्कान है। अगर आप अपनी बात को देखते हैं तो आप ज़्यादातर इससे बच सकते हैं, लेकिन अगर आपका साथी खराब मूड में है तो आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है। आपकी तरफ से नरमी और देखभाल करें
آپ کا دن بہت کم نقصان کے ساتھ گزر جائے گا۔ آج آپ شکر گزار محسوس کریں گے کہ آپ کے کام یا آپ کی پڑھائی میں کچھ حالیہ رکاوٹیں ختم ہوں گی۔ اس آگے بڑھنے کی تحریک کو معمولی نہ سمجھیں اور صرف آگے بڑھتے رہیں۔ پیسہ کمانا ایک مشکل کام ہے کیونکہ آپ کو ایک کے بعد ایک رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اپنی پوری توجہ اپنے کاروبار پر رکھیں۔ آج آپ کے کاروبار میں پیدا ہونے والے پریشان کن مسائل سے ہوشیار رہیں۔ آج کسی بھی معاہدے پر دستخط کرنے سے پہلے محتاط رہنے کی کوشش کریں، خاص کر اگر اس کا تعلق پراپرٹی ڈیل سے ہے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ایکویریس یعنی برج دلو، آج آپ اپنے دوستوں کی صحبت سے لطف اندوز ہوں گے۔ سیجیٹیریس میں چاند آپ کی زندگی میں چیزوں کو بدلنے کے لیے ایک بہترین دن ہے۔ اپنے ماضی کو چھوڑیں اور حال کو اپنانے کی کوشش کریں۔ آپ کی دوستی کے بندھن مزید مضبوط ہوں گے اور یہ لمحات آنے والے طویل عرصے کے لیے پسند کیے جائیں گے۔ آپ اونچائی اور نشیب و فراز کے دوران ایک ساتھ رہے ہیں اور یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے کامیاب تعلقات کا جشن منائیں۔ اگر آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کسی نازک رشتے کے معاملے پر بات کر رہے ہیں تو محتاط رہیں کہ آپ اس پر کس طرح گفتگو کرتے ہیں تاکہ کوئی غیر ضروری غلط فہمی نہ ہو۔ اپنے الفاظ کا انتخاب احتیاط سے کریں اور غور سے سنیں کہ آپ کا ساتھی آپ کو کیا کہہ رہا ہے۔ آج آپ اس بات کی نشاندہی کرنا چاہیں گے کہ کن پیشہ ورانہ شعبوں میں آپ کی مہارتیں کمزور یا کم ہیں اور ان کو بہتر بنانے کے طریقے تلاش کریں گے۔ یہ آپ کی ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کی اہلیت یا آپ کی مواصلات کی مہارت کے شعبے میں ہو سکتا ہے۔ غیر متوقع حالات کی وجہ سے آپ کے مالی فوائد میں تاخیر ہوئی ہے، لہٰذا کاروبار میں آپ میں سے کچھ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا آپ نے آج نوکری کا صحیح انتخاب کیا ہے۔ جب مسائل کا سامنا ہو تو مایوس نہ ہوں۔ آج آپ کے دوسرے آپشنز کو چیک کرنے کا دن ہے، حالانکہ آپ کے کام کی موجودہ لائن میں سب کچھ ضائع نہیں ہوا۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ پائسز یعنی برج حوت، آپ سیجیٹیریس میں چاند کے ساتھ زیادہ بہادر ہیں اور آپ نئے تجربات تلاش کریں گے۔ آپ اپنے خول سے باہر نکلنا چاہتے ہیں اور اپنے آپ کو ہر اس چیز سے آزاد کرنا چاہتے ہیں جو آپ کو اپنے مقصد کے حصول سے روک رہی ہے، کیونکہ معمول کا طریقہ ہے کہ آپ کے لیے کام نہیں کرے گا۔ اگر آپ کچھ خطرات مول لینے کے لیے تیار ہیں تو بھی آپ کو احتیاط برتنی چاہیے۔ آج آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی ان لوگوں کو خوش کرنے کی آپ کی خواہش سے چل رہی ہے جنہیں آپ پسند کرتے ہیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنی زندگی کے لیے اپنے مقصد سے جڑے رہیں اور دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش میں مت پڑیں۔ آپ کے رومانوی ساتھی کو بھی آپ کے لیے بہترین کی خواہش کرنی چاہیے، نہ کہ صرف آپ کو۔ آج ہی اپنی خاندانی زندگی اور پیار کی زندگی میں توازن تلاش کریں۔ آج اپنی صلاحیتوں کو وسیع کرنے کے طریقے بھی تلاش کریں۔ آپ کو مستقبل میں اچانک ملازمت تبدیل کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے اور آپ اس سے حیران ہو سکتے ہیں۔ ابھی اپنے کمزور نکات کی نشاندہی کرنے سے آپ کو مستقبل میں جاب مارکیٹ میں مدد ملے گی۔ آج آپ کو اپنے اخراجات پر بھی نظر رکھنی چاہیے کیونکہ آپ نے اپنے پیسے کے حوالے سے تھوڑا سا غیر حاضر ہونے کا شکار کیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ آپ نے ابھی بینک سے پیسہ نکالا ہے، لیکن حقیقت میں آپ اسے غیر ضروری مصنوعات اور خدمات پر خرچ کر رہے ہیں جس کا آپ ٹریک نہیں رکھ سکتے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ تو کل ملتے ہیں۔